जिन्होंने जनाब उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद किया था वही गिरोह था। कातिलीन उस्मान जिन्होंने जनाब उस्मान को शहीद किया था वही गिरोह था। चंद लोग थे जो हर तरफ शामिल थे और उन्हीं से ये काम हुआ होगा। बाकी हकीकत अल्लाह जानता है। उस वक़्त न हम थे और न दूसरे लोग थे जो उसको बयान करते हैं। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फ़रमाए। जो हक़ है अल्लाह ताला हमें उस तक पहुँचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जी ये रवायत आ गई है माशाअल्लाह। कल बहुत बयान होती है इंटरनेट पर, फेसबुक पर और दीगर बयानात में। अबशिर अम्मारो, खुश हो जा ए अम्मार, तक़्तुलु कल फ़िअतुल बाग़िया, तुझे शहीद करेगा, कत्ल करेगा बाग़ी गिरोह। ये रवायत बड़ी पेश होती है जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की जो जमात है, गिरोह है, उसके ख़िलाफ़ कि देखें इतनी वाज़ेह हदीस है, वाज़ेह अल्फाज हैं, आपने उनको बाग़ी गिरोह करार दिया था। अल्लाह ताला रहम फरमाए, अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फरमाए। तो इस पर चंद बातें आपके सामने पेश होंगी। उम्मीद है हमें इससे तशफ़ी होगी और अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फरमाएगा। पहली बात यह है कि बुखारी की एक रिवायत में उस बाग़ी गिरोह का तारुफ़ आया है। बाग़ी गिरोह कौन सा है, बाग़ी गिरोह किससे कहा गया है, इस हवाले से सही बुखारी के अंदर ही क्या है, किताबुस्सलात में इस बाग़ी गिरोह का तारुफ़ आया है। वो क्या है कि वो उसे जहन्नम की तरफ क्या है बुलाते हैं, जबकि अम्मार उन्हें जन्नत की तरफ क्या है बुलाते हैं। ठीक है, ये हदीस के अल्फाज हैं, यदऊहुम इलन्नारी व यदऊनहु इलल जन्ना औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। बुखारी में आप देख सकते हैं ये अल्फाज हैं कि जनाब अम्मार उन्हें जन्नत की तरफ दावत देगा और वो बाग़ी गिरोह उसे जहन्नम की तरफ क्या है दावत देंगे। समझ आ रही बात की? तो क्या जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और उसकी जमात में जो बड़े बड़े सहाबा थे, क्या वो जनाब अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को जहन्नम की दावत देंगे? तो बाग़ी गिरोह कौन था, वो बुखारी की दूसरी रिवायत में उसके तशरीह आई है कि वो क्या करेगा, जनाब अम्मार को जहन्नम की तरफ बुलाएंगे, जबकि जनाब अम्मार उन्हें जन्नत की तरफ क्या है बुलाते हैं। तो एक बात तो ये हो गई कि बाग़ी गिरोह से मुराद कौन है। दूसरी बात ये है, सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और सैयदना हसन रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों गिरोहों के बारे में सही बुखारी में ये अल्फाज हैं, दअवाहुमा वाहिदुन। जी, दोनों गिरोहों के बारे में क्या आया है, दअवाहुमा वाहिद, दोनों का दावा एक ही होगा। ठीक है जी। ये बुखारी की मशहूर रिवायत का मैंने टुकड़ा पेश किया है जिसमें आपने फरमाया था कि मेरा ये बेटा सरदार, जिसका जिक्र पीछे हमने किया था कि दो बड़ी अजीम जमातों में क्या करेगा, गिरोहों में सुलह करवाएगा। तो उसमें ये अल्फाज भी हैं, दअवाहुमा वाहिद, उन दोनों गिरोहों का दावा एक ही होगा, दोनों का दावा एक ही होगा। तो जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और आपका गिरोह पर बाग़ी कैसे हुआ? हदीस तो कहती है दअवाहुमा वाहिद, दोनों मुसलमान, दोनों क्या है तौहीद वाले, तो फिर उसको बाग़ी हम कैसे कह सकते हैं। तो दअवाहुमा वाहिद, ये अल्फाज बड़े वाज़े हैं कि वो दोनों गिरोह क्या हैं, उनका दावा एक ही होगा। और एक और बात जो बड़ी तवज्जो से इसको सुनना है, और वो ये है कि अगर जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु बाग़ी थे, उनका गिरोह बाग़ी था, तो जनाब हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनके हक़ में दस्तबरदार क्यों हो गए थे। जनाब मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु और उनका गिरोह अगर बाग़ी था, जो कहते हैं बाग़ी गिरोह कत्ल करेगा, तो अगर वो वाकई बाग़ी थे तो जनाब हसन रज़ियल्लाहु अन्हु क्या है खिलाफत से दस्तबरदार क्यों हो गए और उनसे सुलह क्यों कर ली, उनसे सुलह क्यों कर ली।
یہ بڑی توجہ والی بات ہے، شاید ہم نے کبھی پڑھا ہو کبھی سنا ہو، تو اگر ہم مان لیں کہ جناب معاویہ رضی اللہ عنہ اور ان کا جو گروہ تھا باغی تھا، تو جناب حسن نے اس باغی گروہ سے کیا ہے صلح کیسے کر لی، ان کو خلیفہ کیسے مان لیا؟ ٹھیک ہے جی، ہاں یا تو یہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جناب معاویہ رضی اللہ عنہ پہلے باغی تھے، ان کی جماعت باغی تھی، بعد میں پھر کیا ہے ان سے بغاوت چلی گئی، اور وہ بغاوت کا جو تھا لقب یا فتویٰ وہ ختم ہو گیا، پھر بیعت کر لی، کیا کہا جائے گا؟ تو بہرحال ایک بات یہ ہے کہ اگر واقعی یہ باغی تھے، ان کا جو گروہ تھا جس میں بڑے بڑے صحابہ بھی تھے باغی تھے، تو جناب حسن نے اپنی خلافت سے دستبردار ہو کر ان کے ساتھ بیعت کیوں کی اور ان کے ساتھ صلح کیوں کر لی؟ بالفرض اگر مان بھی لیا جائے کہ جناب معاویہ اور ان کا گروہ کیا تھا باغی تھا، تو پھر یہ بحث ہوگی کہ باغی کا یہاں معنی حقیقی ہوگا یا مجازی ہوگا، یہ بات بھی تو دیکھنا ہوگی۔ پھر اگر مان بھی لیں کہ نہیں معاویہ رضی اللہ عنہ کا گروہ ہی باغی تھا، ان سے یہ ہوئی یہ خطا، تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ وہ بغاوت کون سی تھی، حقیقی تھی یا مجازی تھی۔ اجتہاد میں اگر کچھ ان سے ہو گیا مان لیں، اگر بالفرض مان لیں اجتہاد میں کچھ ان سے ہو گیا، تو کیا پھر ان کو باغی کہا جائے گا؟ بہرحال اس میں اہل علم نے تفصیلی بات کی ہے، دلائل کی روشنی میں اور کتابوں کا مطالعہ کر کے، تو اہل علم کی جو بحث ہے تفصیل ہے اس کو دیکھا جائے، اس کو سنا جائے۔ باقی بہتر یہ اس حوالے سے ہمیں سکوت خاموشی اختیار کرنی چاہیے، ان باتوں کو اچھالنا میڈیا پر عوام الناس میں جنہیں پتہ ہی نہیں ہے، تو یہ پھر کیا ہے اس میں خام خواہ ایک بحث چھڑ جائے گی، اس میں ٹائم لوگ صرف کریں گے، مناظرے کریں گے کہ یہ باغی گروہ کون تھا اور باغی گروہ کس سے کہا گیا۔ جناب معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں لوگوں کا ذہن پھر کیا ہے خراب ہوگا کہ نعوذ باللہ وہ کیسے لوگ تھے۔ تو اللہ نے ہم سے سوال نہیں کرنا، اللہ نے ہم سے پوچھنا ہے کہ باغی گروہ کون سا تھا، جو حدیث میں آیا تھا ترمذی میں اور بخاری میں یا دیگر کتاب، اللہ نے ہم سے پوچھنا ہے وہ باغی گروہ کون تھا، اس کے بارے میں اللہ سوال کرے گا، پوچھے گا۔ جب نہیں پوچھے گا تو پھر ہم اس میں اتنا زیادہ اس کو بیان کریں اور اس کو زیادہ لوگوں کے سامنے پیش کریں کہ لوگ انتشار کا شکار ہو جائیں۔ تو بہر کیف اللہ تعالی ہم کی اصلاح فرمائے۔ تو یہ ناقص معلومات آپ کے سامنے رکھی ہے، موقف ہے، اللہ تعالی ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ہم خطا پر ہیں اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح فرمائے، یا دوسرے لوگ خطا پر ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اصلاح فرمائے، کیونکہ اللہ کے پاس جانا ہے، اپنی فکر کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس حدیث کے حوالے سے جو کہ مشہور حدیث عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا، تو اس حوالے سے جو بحث اور باتیں ہیں، تو باقی رہی یہ بات، یہ سوال اٹھے گا پھر قتل کس نے کیا جناب عمار کو، حدیث میں آیا ہے، پھر کس نے قتل کیا؟ تو وہ پھر یہ جواب دیا جائے گا جنہوں نے جناب عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا وہی گروہ تھا، قاتلین عثمان جنہوں نے جناب عثمان کو شہید کیا تھا وہی گروہ تھا، چند لوگ تھے جو ہر طرف شامل تھے اور انہی سے یہ کام ہوا ہوگا۔ باقی حقیقت اللہ جانتا ہے، اس وقت نہ ہم تھے اور نہ دوسرے لوگ تھے جو اس کو بیان کرتے ہیں۔ تو بہرحال اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے، جو حق ہے اللہ تعالی ہمیں اس تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہماری کمی کوتاہی معاف فرمائے۔